बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आईने द कल्तुर चैनल से मैं हूं आप लोग का एक छोटा सा सोशल वर्कर असगर चीमा। आईने द कल्तुर का मकसद ये है मुआशरे की अक्कासी करना। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ इस्लामाबाद सिटी में। यहाँ पर हमारे साथ एक माजी मौजूद है जो ये अपने बहू के हवाले से कुछ बात करना चाहती हैं। जो मामला आया है ये आज ख़ुद बताएगी। माजी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। माजी, आप मुझे ये बताएं, ये आप अपने बहू के हवाले से क्या कहना चाहती हैं? बहू के वाले से ये बात कह रही हूँ कि बहू हमारी बहुत अच्छी थी। पहले शुरू दिनों में 4 बच्चे उसके हैं, तो एक बच्चा इसका फौत हो गया था। बहुत अच्छी थी पहले दिन। उसके बाद एक उसके बनोई के साथ उसका कोई निज़ाम ख़राब हो गया, अफेयर चल रहा था। हाँ जी, वो ख़राब हो रहा है। फिर हमने उसको मना किया, 1-2 दफ़ा हमने मना किया, मेरे मियाँ ने मना किया कि ये बात अच्छी नहीं है, बच्चे तेरे मुँह के बच्चे ने, ये चीज़ अच्छी नहीं है। और जिसके साथ वो कर रही थी उसके भी 5 बच्चे हैं। उसका नाम नाजिया है और वो उसकी बड़ी बहन थी और ये छोटी थी। और मैंने बोला ये घर में मामले ख़राब हो रहे हैं तो आप इंसान की बच्ची बन के और ज़िंदगी बसर करो। अल्लाह ताला ने सब कुछ आपको दिया है, बेटियां दी हैं, बेटे दिए हैं, घर दिया है, और अल्लाह से क्या मांगती है? तो आपकी बहू के बच्चे कितने हैं टोटल? ये अभी 3 है, एक फौत हो गया था। अच्छा, एक इसमें लड़के कितने हैं? 2 है। 2 और एक लड़की एक है। लड़की है, अच्छा, 2 लड़की। और आपका जो बेटा है, मतलब आप ये जो बहू के हवाले से जो ये बात कर रही हो, तो ये मामला ज़्यादातर, मैं आपको माजी एक बात बताऊं, या तो हमारा डीलेपन की वजह से भी हो सकते हैं, ताकि हमारे घर में उन रिश्तेदारों का आना जाना होता है जो इस्लाम के ख़िलाफ़ होते हैं, जो इस्लाम ने ये बताया है कि आप अपने चचाज़ाद भाइयों से, इन लोगों से आपने पर्दा करना है। तो आपको कैसे पता चला कि मेरी बहू का कुछ अफेयर चल रहा है, और हुआ है तो कैसे? आपके घर में आना जाना था उस बंदे का? उसका आना जाना था, लेकिन उसके बाद हमने 2 दफ़ा मना किया और मैं अपने मियाँ को भेजा। वो जो उसकी वालदा है ना, वो मेरे मियाँ की भाभी है बड़ी। अच्छा, तो मैंने भेजा इनको, मैंने बोला जाके भाभी को बोलो कि ये जो आपका बड़ा जमाई है ये हमारे घर में आता है तो मुझे हमें अच्छा नहीं लगता। आपने अपने बेटे को उसके हवाले से कुछ बताया है? बताया था, लेकिन वो कानों से माजूर है ना। उसको जो भी बात वो कहती थी ना बीवी, या वो उसका वो बीवी का वो जो बनोई था वो सच मानता था, हमें नहीं मानता था। अच्छा, आपका जो बेटा है वो कानों से माजूर है, जी, जी। सुन नहीं सकते, सुनता नहीं है। अच्छा, तो आप उसको कुछ इशारों में बताती हो? बात करो ना तो उसको बात की समझ आ जाती है जैसे ही, बस वो कोई अल्लाह की तरफ से उसको ना जैसे जुबान चलती है तो उसको समझ आ जाती है, बात का जवाब। तो वो क्या कहते हैं? अगर आप उसको समझाते भी हो अपने बहू के हवाले से तो क्या कहते हो? वो कहता था कि वो सही है, बिल्कुल सही है, आप झूठ बोल रहे हो। मैं कहा चल तेरी मर्जी, हम तो, हमारा तो काम है, हम दिन को घर में होते हैं, हम देखते हैं। दिन को वो 2-3 चक्कर लगाता है, जब तू घर नहीं होता तो ये हमें बात अच्छी नहीं लगती ना। वो ऐसे ऐसे काम करते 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 काम बढ़ गया। जब हम इधर शिफ्ट हुए हैं, हम बंगश में रहते थे, हम फिर इधर शिफ्ट हो गए, ये मकान खरीदा है, तो हमारे साथ साथ पीछे ना पिछली गली में वो किराए पे आके रह गया। वही बंदा यहाँ पर आ गया? हाँ, पिछली गली में किराए पे आके रह गया। अच्छा। ना, तो मैंने इसको बोला, जीनत नाम है, मैं कहा जीनत बच्चे ये मुझे अच्छा नहीं लगा, ये जो आप इधर इसका आने का क्या मतलब है? ठीक है, बहन आए रोज़ाना, बहन के बच्चे आए, हमारा कोई इतराज़ नहीं थे, हमारी फैमिली में थे ना वो। तो मैं कहा हमारा नहीं इतराज़, तो ये गैर है, मतलब खाली उसके साथ बिनोई वाला रिश्ता था। तो मैं कहा ये गैर है तो ये हमें अच्छा नहीं लगता, ये आता है तो तेरे साथ ही मस्तियाँ करता है तो ये हमें अच्छा नहीं लगता। अच्छा, आपकी बहू के बेटे तो बड़े हैं ना? जी, वो तो सुनते हैं ना? हाँ जी, पता तो है आपने उनके बेटों को नहीं बताया कि आपकी माँ इस तरह कर रही है? किसके बेटे? उस अपनी बहू को नहीं बताया कि आपकी माँ इस तरह का? बहू के बेटों को नहीं पता? अपने पोतों को पता है, इनको पता है, सबका, इन बच्चों सबको पता है, इन दोनों को, तीसरा तो छोटा था, इन दोनों को पता था। लेकिन ये इनको डराती थी, वो कहती थी किसी को बताओगे तो मैं अब पापा के मोटरसाइकिल से पेट्रोल निकालूंगी और आपको आग लगाऊंगी। अच्छा, आप मुझे ये बताएं कि वो बहू अभी आपके पास रहती है या नहीं? नहीं, वो इधर से चली गई थी, लेकिन मेरे बेटे ने अभी उसको तलाक भी नहीं दी थी। ये वैसे ही खुद ही कह रहे हैं पता नहीं तलाक हो गई है, पता नहीं क्या हो गया, हमें नहीं पता। अच्छा माँ जी, आप मुझे ये बताएं कि इस कैमरे पे बैठना, मीडिया पे ये बात लाना, जाहिर सी बात है
آپ کو بھی لوگ دیکھیں گے. شاید میرے چینل تو پنجاب میں یا اتنا فیمس ہوگا یا نہیں ہوگا, شاید آپ کے کوئی پڑوسی دیکھیں گے یا آپ کے اپنے رشتہ دار دیکھیں گے. تو ماجی مطلب کیمرے پہ آنا اس بات کے لیے کس وجہ سے, کیوں کیمرے پہ کیوں آئے آپ؟ میں اس لیے آئی ہوں کہ میری بہو جو ہے نا وہ کرام کے ساتھ بھاگ گئی ہے اور اس کے ساتھ اس کے ناجائز تعلق تھے. اچھا. اور اس کا بچہ تھا اس کے پیٹ میں, جس کی وجہ یہ بچہ کس کا تھا؟ یہ کرام کا بچہ تھا. آپ کے آپ کا جو بیٹا ہے اس کا بچہ نہیں تھا جس کے ساتھ بھاگ گئی, اس کا بچہ اس تھا؟ کا بچہ تھا, لیکن وہ ویسے ہی بچہ تھا, پر میری اس وقت میری بہو تھی. اچھا. لیکن بچہ اس کا تھا, جس کی وجہ سے ان دونوں کی آپس میں لڑائی ہوگی. ٹھیک ہے. اچھا ناظرین, اگر ہم آپ کو میسج دکھائیں گے تو یہ پرائیویسی کے خلاف ہے, کیونکہ کچھ باتیں ایسے ہوتے ہیں کہ ہمیں کیمرے پہ دکھانا بھی نہیں چاہیے. جیسے بقول میں نے ماجی سے پوچھا کہ ہم کیا کر سکتے ہیں, ہم اتنا آئے ہیں, کیونکہ اگر پولیس آپ کے ساتھ ظلم کر رہے تو ہم پولیس کو کال کریں گے, یا کوئی نہیں مان رہے ہم اس کے پیچھے جا سکتے ہیں. ہاں, یہ ایک بات ہے, ماجی کی طرف سے ایک میسج دینا چاہتے ہیں. ایک میسج ہے کہ بھائی جو کرو گے نا وہ بھرو گے. اس بھائی سے میری گزارش ہے جو اس کے گھر پہ آنا جانا ہوتا ہے, یا تو آپ بہت مطلب طاقتور ہوں گے یا تو آپ بے وقوف ہوں گے, کیونکہ آپ جب اس کے گھر پہ آتے ہیں نا تو پیچھے سے آپ اپنا گھر بھی دیکھیں, شاید آپ کے گھر پہ بھی کوئی آتا ہوگا. تھوڑا سا سوچ آپ بھی کر لیں, کیونکہ یہ بھی ایک مطلب ایک بات ہے نا کہ اگر ہم کسی گھر پہ جاتے ہیں غلط نیت سے تو پیچھے کا دروازہ خود کا بھی دے کہ شاید آپ کے گھر پہ بھی کوئی آتا ہے, تو آپ کیوں اب دوسرے کو گھر کا عزت اچھال رہے؟ آپ کے اپنی بھی بیوی ہے, بچے ہیں, بال بچہ والے ہیں, تو پھر کیوں کر رہے؟ کسی کی معذوریت کا ناجائز فائدہ کیوں اٹھا رہے ہیں؟ اگر وہ کانوں سے معذور ہے, شاید وہ اسی وجہ سے طلاق نہیں دے رہے کہ وہ میرے ساتھ کوئی دوسرا شادی نہیں کرے گی, شاید اس کا ذہن میں یہ چل رہا ہوگا. تو آپ کسی کی غریبی کا ناجائز فائدہ مت اٹھائیں. اور میرے پولیس سے, پنجاب پولیس سے اسپیشلی گزارش ہے کہ آپ لوگوں کے پاس جو غریب لوگ آتے ہیں آپ ان کے بات کیوں نہیں سنتے ہیں؟ سی سی پی او, ای آر پی او, ڈی ایس پی, ایس پی, ایس ایچ او, آئی جی پنجاب, ڈی آئی جی پنجاب, میرے ان سے گزارش ہے کہ آپ کے پی کے پولیس کی طرح مثالی پولیس آپ لوگ بنیں. اور پھر آپ لوگ جو ہمارے پنجابی بھائی ہیں, کچھ میں ان کی بات کر رہا ہوں, وہ لوگ کہتے ہیں پٹھان دہشت گرد ہیں. دہشت گرد نہیں ہیں, اسی طرح غیرت کے نام پہ وہ قتل کرتے تو پھر آپ ان کو دہشت گرد کہہ دیتے ہیں. اگر خدا نہ خواستہ ایسے بات پٹھان کے گھر پہ ہوتا نا تو آپ کے گھر پہ آپ کا مرغی تک بھی وہ زندہ نہ چھوڑ دیتا. تو پھر جب میڈیا پہ یہ بات آ جاتے تو لوگ کہتے پٹھان ظلم کر رہے. پٹھان ظلم نہیں کر رہے, وہ اپنا حق کا بدلہ خود لے رہے ہیں, کیونکہ پولیس جب نہیں مانتے جہاں پہ نا, اور ہماری عدالتی نظام ایسے ہیں, ہمارا قانون ایسے ہیں, تو وہاں پر آپ نے خود کا پستول اٹھا کے اپنا بدلہ ہی لینا چاہیے. ویسے اسلام تو اجازت نہیں دیتے, پھر بھی کیا کرے تو کیا کریں. ایک ماں جی اتنا رو رہی ہے, اس کو منتیں کر رہے ہیں کہ آپ ہمارے گھر میں مت آیا کریں, لیکن وہ اپنے طاقت کا استعمال کر کے اس گھر میں زبردستی آتے ہیں. اور اس کی بہو کو, وہ بھی غلیظ عورت, اور وہ میں اس کو کیا الفاظ اس کے سامنے مجھے اچھا بھی نہیں لگ رہے, پھر بھی بہو تو بہو ہے. گزارش ان عورتوں سے ہے کہ ایسے مردوں سے بچ کے رہنا. تب تک یہ اتنا ہی, اگلے پروگرام کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.